मेरे से सुन रहे हैं कि जब तक मैं जिंदा हूँ आपको एनआरओ नहीं मिलने लगा। नैब चेयरमैन को आज फिर से कह रहा हूँ, मुझे मेरे ख्याल में आपकी स्पीड बहुत स्लो है। मैं होता तो मैं फिर से कह रहा हूँ कम से कम 50 अभी बड़े बड़े मुर्गों को मैंने जेल में डाला होता। करप्शन के खात्मे और तमाम चोरों को जेलों में डालने के नारे के साथ इक़्तिदार में आने वाली तहरीके इंसाफ आहिस्ता आहिस्ता अपने दावे से पीछे हटती नजर आ रही है। हुकूमत ने नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम का फैसला कर लिया है। नई तरमीम के बाद नैब किसी भी अवामी ओहदा रखने वाले शख्स के खिलाफ तब तक एक्शन नहीं ले सकेगा जब तक ये साबित न हो जाए कि उस शख्स ने इख्तियारात के गलत इस्तेमाल से माली फायदा उठाया है। 50 करोड़ से कम मालियत करप्शन का स्कैंडल भी नैब के दायरा इख्तियार में नहीं होगा। सरकारी मुलाजमीन की जायदादें सिर्फ अदालती हुक्म के तहत ही मुंजमद हो सकेंगी। नैब के 3 माह में तहकीकात मुकम्मल न कर सकने की सूरत में गिरफ्तार सरकारी मुलाजिम जमानत का हकदार होगा। टैक्स, स्टॉक एक्सचेंज और IPO से मुतल्लिक मामलात नैब के दायरा इख्तियार में नहीं होंगे। माजी में अपोजिशन नैब को काला कानून और सियासी इंतकाम का जरिया करार देती रही है। नैब काला कानून है, मुशर्रफ डिक्टेटर गद्दार का बनाया हुआ इदारा है। नैब का ब्लैक लॉ पाकिस्तान की इकोनॉमी को खोखला कर रहा है। मुल्क के अंदर जो नैब है इसका सिर्फ एक मकसद था और आज भी वही मकसद है, सियासतदान को बदनाम करना। अब जबकि हुकूमत ने नैब कवानीन में तब्दीली का फैसला किया है तो वही अपोजिशन इन तरामीम को NRO से ताबीर कर रही है। आज अपने साथियों को बचाने के लिए उसी नैब ऑर्डिनेंस में अमेंडमेंट्स की गई है कि नैब फौज का एहतसाब नहीं कर सकती, अदलिया का एहतसाब नहीं कर सकती, हुकूमत का एहतसाब नहीं कर सकती, उनके इत्तेहादियों का एहतसाब नहीं कर सकती, ब्यूरोक्रेसी का एहतसाब नहीं कर सकती, कारोबारी लोगों का एहतसाब नहीं कर सकती। सिर्फ अपोजिशन की 2 जमातें रह गई हैं, अब नैब सिर्फ उनका एहतसाब करेगी। सवाल ये है कि क्या इन तरमीम को लाने का मकसद हुकूमती शख्सियात, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के उन कायदीन को फायदा पहुंचाना मकसूद तो नहीं जो इस वक्त नैब केसेस का सामना कर रहे हैं? क्या इन तरमीम के नतीजे में नैब गैर फाल तो नहीं हो जाएगा? और सवाल ये भी उठाना जरूरी कि क्या इन नैब तरमीम का फैसला ब्यूरोक्रेसी, कारोबारी शख्सियात और हुकूमती वज़रा की जानिब से दबाव के नतीजे में तो नहीं किया गया? गुगैम न्यूज़ आई के लिए आसिम मलिक, डॉन न्यूज़, इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं महर बुखारी। आपने ये खसूसी रिपोर्ट देखी, ये मामला तवील बहुत है और बदकिस्मती से मामला कुछ इस तरह का है कि जिसके ऊपर कौमी मुफाद या जिसके ऊपर अक्सरियत राय होने के बावजूद भी हमने देखा है कि एक कंसेंसस बिल्ड नहीं हो सकता और आज एक बार फिर ऑर्डिनेंस के थ्रू काम करने की कोशिश की गई है और अनफॉर्चुनेटली वही विशस साइकिल विच गोज़ ऑन एंड ऑन एंड ऑन, वो हमारी सियासत का मेरी गो राउंड जो ख़त्म ही नहीं होता। सिर्फ पार्टियां इसके ऊपर से उतरती हैं और चढ़ती हैं, गिवन कि अब वो हुकूमत में ट्रेजरी बेंचेस पे हैं या हिज़्ब इख्तिलाफ का हिस्सा हैं। और एक बार फिर वही तनकीद है और एक बार फिर हम देख रहे हैं कि लैक ऑफ कंसेंसस है और एक बार फिर हम देख रहे हैं कि अगर अरूज पे है तो वो फ़कत और सिर्फ बदएतमादी है और लैक ऑफ ट्रस्ट है इन लीडरशिप। यानी कि अगर सब इस बात पे इत्तफाक करते हैं कि 90 दिन का रिमांड नहीं होना चाहिए, इसको कम कीजिए, अगर सब इस बात पे इत्तफाक करते हैं कि अरेस्ट नहीं होना चाहिए या अरेस्ट का प्रोसीजर ज़्यादा बेहतर और ब्लैक एंड वाइट में लेड आउट होना चाहिए, इतना आर्बिट्री नहीं होना चाहिए कि किसी को इंक्वायरी पे, किसी को इन्वेस्टिगेशन की स्टेज पे, किसी को बाद में अरेस्ट किया जा रहा है और किसी को तो किया ही नहीं जा रहा, और अगर सब इस बात पर इत्तफाक करते हैं कि चेयरमैन नैब के इख्तियारात जो हैं उन पे भी नज़रसानी होनी चाहिए और अगर सब इस बात पे इत्तफाक करते हैं कि ज़मानत के लिए भी इख्तियारात दिए जाने चाहिए और इसके ऊपर भी गौर व फिक्र होना चाहिए, तो फिर क्यों इकट्ठे बैठ के काम नहीं होता और क्यों इस हुकूमत ने जल्दबाजी में ऑर्डिनेंस ही पेश की जब ऐसे ही इसको पार्लियामान के सामने पेश होना पड़ेगा और एक ऐसा इशू है जो हमारी सियासत को दीमक की तरह चाट रहा है और साथ साथ हमें ये भी बताया जा रहा है कि ये एक ही सेवियर है हमारे मुल्क में करप्शन के खात्मे के लिए। नैब वो इदारा है नाजरीन कि जो जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ ने बना तो दिया मगर ये विदाउट इट्स ओन फेयर शेयर ऑफ बैगेज नहीं रहा। जनरल शाहिद अजीज़ जो नैब के चेयरमैन रहे थे मुशर्रफ के दौर में, उनका पहला इंटरव्यू हमने किया और उस इंटरव्यू के अंदर बाद अज़ा उन्होंने किताब भी लिखी, उन्होंने इंकशाफ किया कि एक नहीं कई
بکسے ہمارے پاس موجود ہوتے تھے شریف خاندان کی کرپشن کے حوالے سے اور دیگر ایسی جماعتوں کے اوپر بھی، جو پہلے تو ہم نے کھولے اور اس کے اوپر بڑا کام کیا گیا. پھر ایک موقع ایسا آیا جب ہمیں جنرل صاحب نے کہا کہ اس کو بند کر کے سائیڈ پہ رکھ دیجیے. یقیناً وہ موقع اور وہ دن NRO کے ہی تھے. NRO پلس بھارا اب اس آرڈیننس کو کہا جا رہا ہے. سو واٹ ایگزیکٹلی از دا وے فارورڈ؟ آج یہی سمجھنے کی کوشش کریں گے. فوج، عدلیہ، گورنمنٹ، بیورو، جرنلسٹ، کیا سبھی مقدس گائے بن گئے ہیں؟ کیا واقعی حزب اختلاف صحیح کہہ رہی ہے کہ صرف تنقید کا نشانہ اور مکمل طور ہر قسم کی کارروائی کا نشانہ ہم ہی ہیں؟ اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ ملیکہ بخاری صاحبہ ہیں، PTI کی سینئر رہنما ہیں اور لاء کے اوپر گہری نظر رکھتی ہیں. ہمارے ساتھ ملک احمد خان صاحب ہیں، PMLN سے تعلق رکھتے ہیں، سینئر رہنما ہیں، اگین لوئر. اور شہلا رضا صاحبہ پیپلز پارٹی کی سینئر قیادت کا حصہ ہیں، ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی بھی رہ چکی ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. کوشش کریں گے آج لیگلی اور پولیٹیکلی اس ایشو کو، اس کی گتھی جو ہے سلجھائی جائے. آفٹر ویری شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. ملک احمد خان صاحب، آپ سے آغاز کروں گی. فرمائیے گا کہ یہ تو وہی نیب ہے جس کے ناخن بھی تراشنے تھے، وہی نیب ہے جو لوگوں کی پگڑیاں اچھال رہا تھا. تو اگر کہیں نہ کہیں بزنس کمیونٹی کو اور اسی بات کو انشور کیا گیا ہے کہ انڈیو اور ان نیسسریلی پگڑیاں نہ اچھالی جائیں، تو کیا قباحت ہے؟ اس کو NRO پلس کیوں کہا جا رہا ہے؟ جی مہر، آپ کا بہت شکریہ. دیکھیں، میری پوزیشن اس میں تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے. میں فرام ڈے ون اس نیب کے لاء کا بنیادی طور پہ مخالف ہوں. آئی ٹیک اے ویری سیریس ایکسیپشن ٹو دیٹ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پیرالل اسٹرکچر ہے جس نے ایکچولی اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیسز کو بالکل خراب کیا ہے پاکستان میں. یہ نیب کا لاء جو ہے یہ انکمبنٹ گورنمنٹس کے ریموول کا ٹول تو رہا ہے. یہ پولیٹیشنز کو ڈیفیم کرنے کے لیے ایک انسٹرومنٹ کے طور پہ یوز ہوئے. اس کے نیب کے لاء نے پاکستان میں اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیس کو، کرپشن کو ایریڈیکیٹ کرنے کے پروسیس کو ایکچولی کمپرومائز کیا ہے. سو میں اس نیب کے لاء کو بنیادی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کانسٹیٹیوشن کے وائریز کے ساتھ بھی درست نہیں ہے. یہ انکروچمنٹ ہے ان باقی سارے اداروں کے اوپر جو کہ اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیس کے لیے تھے، چاہے وہ FIA تھی، SCCP تھی. میں ایبسلیوٹلی پارٹیز کی پوزیشن، میں ایک پارٹی کا نمائندہ ہوں، لیکن پارٹیز کی پوزیشن تو لگ رہے جیسے کسی گول دائرے میں گھوم رہی ہے. یہ تحریک انصاف کا میری گو راؤنڈ ہے جس کے اوپر آپ لوگ دیکھیں. میں اینڈ مہر، آئی ٹیک اے ویری سیریس آبجیکشن ٹو دیٹ. یہ کل اگر سوٹ کرتی ہے مجھے تو میں بات کرتا ہوں، لیکن یہ لاء کیا ہے کہ جس کو میں کسی صورت مانتا ہی نہیں ہوں. یہ لاء کیا ہے کہ جس نے کل we will get to it later کیوں یہ نہیں ہو سکا، مگر as of right now جو ترامیم کی گئی ہیں ان میں سے کوئی ایسی بالخصوص جس سے آپ کو، آپ کی جماعت کو اختلاف ہے، جدھر آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ اپنے آپ کو ہی تحفظ فراہم کرنے کی کوشش ہے؟ نہیں دیکھیں مہر، میں تو اس سے آپ کی اس بات سے اس کو ایک پوائنٹ بیونڈ لے کر جا رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے اندر جو بھی ایک شخص کو آپ نے جج بھی، پروسیکیوٹر بھی، انویسٹیگیٹر بھی، آڈیٹر بھی، ایک ادارے کو آپ نے ایک سپرا کانسٹیٹیوشنل پوزیشن دی ہوئی ہے اور اپنی پولیٹیکل پوزیشنز کے مطابق آپ اس کو ڈیل کر رہے ہیں. کل کو اگر تحریک انصاف کو ضرورت تھی تو اس کو آپ نے ایک ایسا صحیفہ بنائے رکھا کہ اس کو آپ چھیڑ نہیں سکتے. مسلم لیگ کی حکومت تھی تو انہوں نے نہیں چھیڑا کہ اینٹی نیب لاز پہ بات کریں گے تو سمجھا جائے گا اینٹی کرپشن کے خلاف ہیں. پیپلز پارٹی آج کھڑی ہو کر کہہ رہی ہے کہ یہ اپنے لوگوں کو بچانے کی بات ہے. میں اس کی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ سے ایکچولی خائف ہوں. میں چاہتا ہوں کہ یہ لاء جو ہے، اس لاء نے کوئی سروس نہیں کی میرے ملک کی. ٹھیک ہے، اوکے، تو پھر تو آپ اچھی جگہ پہ ہیں، بیکاز اب تو یہ ایوان میں آئے گا اور کھل کے گفت و شنید تو ہونی ہے انیویٹبلی. بٹ جسٹ گیو می اے چانس. ہونی چاہیے، بالکل نہیں، اٹس اباؤٹ ٹائم نا. اوور ڈیو ہو گیا، اور یہ بھی کیوں اوور ڈیو ہوا، اور اس کے اوپر بھی آئیں گے کہ کہیں نہ کہیں آپ کے پیپلز پارٹی کے ذہن میں
تھا کہ ہمارے خلاف نہیں یوز ہوگا. پیپلز پارٹی نے تو بہرحال کوشش کی اس کو بدلنے میں. ایز آلویز آپ کی جماعت نے انکار کر دی. ایک آفٹر سیکنڈ شیلا بی بی یہ ذرا زرداری صاحب کی بات سنیے اور پھر بتائیے کہ کیا صاحب نے عملاً زرداری صاحب کی تجویز کو ہی امپلیمنٹ نہیں کیا؟ میرے طرف سے ایڈوائز ہے کہ ہم نیب کو تھوڑا ٹائٹ کر دیں اور اتنی انسیکیورٹی جو آپ کے اندر ہے اور آپ کی بیوروکریسی کے اندر ہے اور پورے پاکستان کے اندر ہے وہ انسیکیورٹی کچھ کم ہو جائے گی, ملک کچھ چلنے لگے گا. شیلا بی بی زرداری صاحب نے آئی ریممبر ایوان صدر سے جانے سے پہلے کے بعد ایک تقریر بھی کی تھی, نواز شریف صاحب کو دعوت دی تھی, آؤ تھوڑی سیاست یا کچھ چیزیں میں سکھا دوں. تو آج تو ان کی تجویز کے اوپر پوری طرح سے امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے, پھر آپ کو کیا گلے شکوے ہیں؟ اچھا, دو باتیں ہیں. ایک تو آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ پیپلز پارٹی پہلے دن سے اس کو ڈریکونین لا کہہ رہی تھی, لیکن ہماری مجبوری یہ تھی کہ ہم 126 سے 342 کے ایوان میں, اور نون لیگ جس طرح 18ویں ترمیم کے وقت 62-63 پہ کہہ رہی تھی کہ ہم اٹھ کے چلے جائیں گے, اس نے ہمارا ساتھ نہیں دیا. پھر ہمارے شرجیل نامی ڈاکٹر عاصم بھی اس کا نشانہ بنائے گئے. تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ بنیادی انسانی حقوق کی اور جو ہمارا آئین ہے اس سے متصادم ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ زرداری صاحب نے سمجھتے تھے کہ یہ نہیں کر سکتے ہیں, تو ان کو یہ ہدایت کی تھی کہ بھائی خدا کے لیے اس کو آپ ملک پہ نئے تجربے نہیں کریں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کہیں سے سب پہ دباؤ ہی ہے کہ نیب کو رکھنا ہے اور آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اپوزیشن کو بھی فائدہ دے رہا ہے, تو آپ اس کو اس میں پارلیمنٹ میں لے آئیں. پارلیمنٹ میں نون لیگ کے پاس بھی بڑے اچھے وکیل ہیں, ان کو کرپشن پہ تو نہیں سزا ہونے دی, اور جس پہ بہت شور مچاتے ہیں اقامہ ہی پہ سزا ہوئی. اتنے اچھے وکیل ہیں, اتنے اچھے قانون دان ہیں, اور حکومت شور مچاتی رہ گئی کرپٹ اور سزا ان کو نہیں دلوا سکی. اسی طرح 6 مہینے فریال صاحبہ کو اور ڈاکٹر میں سمجھتی ہوں کہ زرداری صاحب کو, خورشید شاہ صاحب کو, اسپیکر صاحب کو تو 8-10 مہینے سے جیل میں رکھا اور کچھ بھی آپ ثابت نہیں کر سکے. تو ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم گھبرانے والے نہیں ہیں. آپ یہ لے کر آئیں گے, ہم اس میں دیکھ لیں گے, اگر کہیں ختم کرنا ہوا تو ہم آپ یہ ہائی لائٹ نہیں کر رہے. اس آرڈیننس میں کیا مسئلہ ہے؟ I agree with everything that you're saying, and I think any sane person would کہ بھئی ایک طریقہ کار ہونا چاہیے. ایک تو یہ آرڈیننس ہے, ایک تو یہ آرڈیننس ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہم نے دو حکومتوں کو عوام نے گرایا ہے ان کے طریقہ کار پہ, ان کے اتنے آرڈیننس تھے. تو پچھلے ایک دہائی میں تقریباً 22 سے 23 آرڈیننس پر یہ آتے رہے. آپ کو تو اس پہ نہیں چلنا چاہیے نا, آپ تو تبدیلی لائیں, ریاست مدینہ لائیں, پارلیمنٹ, آپ اداروں کی سپرمیسی چاہتے ہیں. تو صحیح کہہ رہی ہیں. بلکہ آپ, میں پروڈیوسر سے ریکویسٹ کروں گی کہ صدر پاکستان آرڈیننس فیکٹری بننے کے کیا خدشہ اظہار کرتے ہیں وہ تیار رکھیں. جی شیلا بی بی کمپلیٹ. دوسری بات یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ میں قانون دان نہیں ہوں ملک صاحب کی طرح, لیکن میں نے ان 2 سے 3 دن میں جتنے پروگرام دیکھے ہیں, شاید کہ کوئی ایک آدمی تھا جس نے اس کی ایک آدھ چیز کی یہ تعریف کر دی کہ اس سے کافی لوگوں کو پہنچے گا, لیکن انہوں نے اس کے مختلف جو 3 اس کی بڑی چیزیں اس میں سے کچھ چیزوں پہ اختلاف بھی کیا ہے. تو خود حکومت کنفیوز ہے. میرے ساتھ جو پروگرام میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا 14 دن کا ریمانڈ ختم کر دیا. کمل شوزب تھیں, پھر دوسرے میں کسی نے کہا شیلا بی بی اگر آپ اجازت دینا, وائی کوٹ دیم, ہمارے پاس تو پارلیمانی سیکرٹری لا ہے, اینڈ آئی ہیونٹ انوائٹڈ ہر جسٹ بیکاز شی از اے بیوٹیفل لیڈی, which she absolutely is, but she is very smart, she knows کہ کیا باتیں ہیں. So let's ask her. ملیکہ صاحبہ پلیز ڈیفینڈ کیجئے, بتائیے یہ آرڈیننس کیوں کر لایا گیا؟ دیکھیں میں 2-3 بنیادی باتیں. پہلے جیسے میرے کولیگز نے کہا کہ وہ بات تو یہ کہ وہ اس نیب کے قانون میں یقین نہیں رکھتے, میں ان دونوں کی بات سے رسپیکٹفلی ڈس ایگری کرتی ہوں. دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے, یہ دونوں ایک جمہوری پولیٹیکل پارٹی سے ہیں, جمہوری سوچ رکھتے ہیں, تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ جمہوریت کے اندر عوامی نمائندے عوام کو اکاؤنٹیبل ہوتے ہیں, اور نیب ایک امپورٹنٹ ادارہ ہے جو احتساب کا عمل اگینسٹ پولیٹیشنز جنہوں نے عوام کے پیسے کو لوٹا ہے, یا بیوروکریٹس, یا ایسا کوئی شخص جو کسی پبلک
पब्लिक ऑफिस होल्डर से लिंक्ड है उसका एहतसाब करता है। ये जमहूरियत के अंदर बहुत एसेंशियल होता है। दूसरी बात यह है कि हम ये जो नैब की तरामीम लेके आए, इसका बुनियादी मकसद ये है कि हम इदारों को मुस्तहकम करना चाहते हैं, हम इदारों को मजबूत करना चाहते हैं। जैसे हमने FBR के अंदर इस्लाहात लाए, वैसे ही हम नैब के अंदर मामूली से चेंजेस के दो सवाल के अंदर जब आपको पता है कि शिद्दत से इसका इंतजार था और इसके ऊपर स्टैंडिंग कमेटीज भी काम कर रही हैं, तो व्हाई नॉट टॉक अबाउट इट इन पार्लियामेंट? इतनी ऑर्डिनेंस लाने की क्या जरूरत है? सेकेंडली, वो कौन से दोस्त यार हैं जो बहुत खुश हुए होंगे जिस तरह जिनका खुद जिक्र इमरान खान साहब ने किया? देखिए मेहर, पहली बात तो ये कि ऑर्डिनेंसेस इसलिए आ रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत के। देखिए एक तो पहले ये हमारा एक आईनी हक है। पिछली गवर्नमेंट्स जो हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने आई बिलीव 54 ऑर्डिनेंस लेके आए थे अपने टाइम के अंदर, पीपल्स पार्टी 90, और ये दोनों कहती हैं कि हम जमहूरियत के अलम बरदार हैं। तो ये तो प्रैक्टिस रही है। दूसरी बात यह है कि ऑफकोर्स नैब लॉ के इशू के ऊपर कंसेंसस नहीं है। एक डेडलॉक सामने पेश आया और इस डेडलॉक के अंदर इकोनॉमी जो है वो सफर कर रही ज़रदारी साहब वाज राइट, या तो ये नैब चलेगा या मईशत चलेगी। नहीं, क्योंकि ज़रदारी साहब जो है वो इदारों की को मजबूत करने में बिलीव नहीं करते, तो हम उनके मंशूर के मुताबिक नहीं चल रहे, हम अपने मंशूर के मुताबिक चल रहे हैं। मलिका साहिबा, बीबी मुझे बताएं ये दोस्त कौन है? क्योंकि जब बात करते हैं, हमने किया, देखिए दोस्त तो हमारे देखिए, आप बिजनेस कम्युनिटी आपके सामने बैठी हुई, उनको अपने दुश्मन तो आप कहेंगे नहीं, दोस्त ही कहेंगे ना। आप यही कहेंगे कि मईशत के अंदर, मईशत जेनेरिक ऑफ कोर्स के मईशत के अंदर हम, तो ये जेनेरिक स्टेटमेंट जब नवाज शरीफ करता है तो उसके ऊपर बदनीयती का सवाल होता है कि अपने दोस्त यार को बचाना चाह रहे हैं, यानी कि वो करें तो गलत, और यानी कि नहीं मेहर, वो इनके तो दोस्त हैं ना, इन दोनों के दोस्त तो डिफरेंट ग्रुप के अंदर जाहिर हो जाते हैं, चाहे वो बॉबी जिंदल हो, चाहे वो ओमनी ग्रुप के ओनर हो, इनके दोस्त तो डिफरेंट हैं। हमारे ऐसे कोई मलिका, जुल्फी बुखारी कौन है? देखिए जुल्फी बुखारी विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट जुल्फी बुखारी ने अब वजीर आजम के साथ कनेक्ट होने के इस इशू को कभी मिसयूज नहीं किया। इसकी कौन गारंटी लेगा? Bibi, I actually know businessmen, I actually know people who are advisors to big driving families in the Middle East, जो ये कहते हैं कि official trips के ऊपर जुल्फी बुखारी अपनी personal business भी extend करते हैं। And I would never say this on air अगर मेरे पास ठोस सोर्स ना होता इसका। And ये एक written complaint, ये written complaint allegedly आपकी कतर से भी आई है, और मेरी जो सोर्सेज हैं वो सऊदी अरब की बात कर रहे हैं। अगर आई है, पहले तो मैं इस पे यकीन नहीं रखती कि जुल्फी बुखारी ने अपने ओहदे को कभी करप्ट प्रैक्टिसेस के लिए इस्तेमाल किया। हमारा स्टांस तो ये है, लेकिन अगर ये है तो नैब आपके सामने एक इंडिपेंडेंट इदारा है जो PTI के सिटिंग मिनिस्टर्स का भी एहतसाब कर रहे हैं। मलिक साहब, क्या BRT और मालम जब्बाब इसके बाद ड्रॉप हो जाएगा, और क्या आजम खान जैसे टॉप सेक्रेटरीज डोंट दे गेट अ क्लीन चिट एसेंशियली? नहीं मेहर, देखिए मेरा मामला बड़ा सादा है। मेरा मामला ये है कि पता नहीं क्यों, जैसे भी मलिका ने भी कहा कि अकाउंटेबिलिटी जमहूरियत की, तो ये तो टेक्स्ट बुक की बात है, हमें ये तो ABC ऑफ दैट है, हम मानते हैं इसको। लेकिन अगर एक नैब का लॉ जो है वो अकाउंटेबिलिटी के प्रोसेसेस के ऊपर इंक्रोचमेंट कर जाए और वो कॉन्स्टिट्यूशन की स्कीम के भी अगेंस्ट हो, वो बाकी मुल्क के सारे कवानीन से भी मुतसादिम, आपको सिरे से मानती नहीं है ना, वो कहती है आपके पास वक्त था, आप लोग तब्दील कर देते। अलाउ मी टू से दैट। देखिए मैं एक बात ये करने लगा हूँ कि, और अगर जब उसको मिसयूज किया जाए तो वो पॉलिटिकल पार्टीज को सरकमवेंट करने के लिए, उनको ट्रिम करने के लिए यूज किया जाए, वो लॉयल्टीज को चेंज करने के लिए, वो डिफेक्ट करवाने के लिए चेंज इस्तेमाल किया गया मुशर्रफ के दौर में। दिस इज मेरी सुनिए मलिक साहब, बहुत माजरत के साथ मुझे बताइए, आपकी क्या आदत, क्या जरूरी है कि गलतियां कर करके सीखे और इस मुल्क में एक्सपेरिमेंटेशंस और तजर्बे करे? देखिए आई एग्री टू व्हाट यू से, और मैं इसके साथ बहुत ज्यादा एतराज नहीं करूंगा कि शायद अगर ये नैब का लॉ फ्रॉम डे 1 इसको खत्म किया जाता तो ज्यादा मुनासिब था। और ये इसीलिए शायद नहीं हुआ बिकॉज नवाज शरीफ एंड शहबाज शरीफ एंड आपकी क़यादत को कभी लगा ही नहीं कि हमारे खिलाफ 62-63 यूज होगा, हमारे खिलाफ ये कभी नया काम कर सकते हैं। ये शायद तो सब कुछ हमेशा मुखालिफिन के लिए बना था, तब बिलखसूस पीपल्स पार्टी के लिए।
देखिए, इसके नैब के लॉ के साथ हुआ क्या है कि इस नैब के लॉ ने बेसिकली इंक्रोच किया है तमाम प्रोविंशियल एंटी करप्शन के अदारों को। इसने प्रोसेसेस को रोका है, इसने जो करप्शन को इरेडिकेट करने के जिम्मेदार अदारे थे उनको डिसफंक्शनल किया, और इसने खुद कुछ किया नहीं। और इसने क्या किया है, इसने नैब के लॉ ने क्या किया है कि इसने बेसिकली स्वाय पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स के, इनकम्बेंट गवर्नमेंट्स के रिमूवल के और उनकी हुकूमतों की इस्टेब्लिशमेंट के अलावा कुछ नहीं किया। ये आज के चेयरमैन नैब की अपनी स्टेटमेंट्स, जो जावेद चौधरी साहब का कॉलम है, आज भी दीवारों पर लिखा है कि हाउ दिस गवर्नमेंट वाज फॉर्म्ड। इस हुकूमत के अंदर मौजूद लोगों को 2 साल तक स्पेस क्यों दी गई, ये हवाओं के रुख बदलने की बातें क्या थी इनके। देखिए, मैं इस मुबाहिसे में पढ़ना ही नहीं चाहता। जो भी आप कुछ टैक्टिकल बात करें, जुल्फी बुखारी, अगर मैं आशियाना केस के खिलाफ हूं तो मैं मालम जब्बा केस के भी खिलाफ हूं। मेरी पोजीशन अगर मेरी पार्टी के लिए एक है तो आई कैरी अ पब्लिक फेस। सर, आप तो फिर बहुत योर पोजीशन इज रेयर, ऐसा होता देखिए, मैं मेहर मुझे आई टेक अ वेरी सीरियस एक्सेप्शन टू दैट। ये जो नैब का लॉ है, व्हाई डू यू नॉट टेक अ सीरियस एक्सेप्शन टू योर ओन लीडरशिप? आप अपनी क़यादत से गिला शिकवा नहीं करते। मैं समझती हूँ पीपल्स पार्टी नहीं, तहरीक इंसाफ जैसी बात अगर आके ये सर सुन लीजिए ना, ये आके ये हरकतें और गलतियां करें। आई अंडरस्टैंड, पहली दफा हुकूमत में आए हैं, नया पावर है, नहीं समझ आ रही। नहीं देखिए, आप लोग तो हर दफा गलती करते हैं, हर दफा के सॉरी आप मुझे नहीं, आप ऐसा जैसे आप कह रही हैं, इसकी एक अदर साइड भी है जो मैं आपको दिखा रहा हूं, जरा काइंडली उसको देख लें। दिखाइए। उसको देखने में क्या एतराज है? अच्छा देखें, आप मेरी गवर्नमेंट मुझे बताएं कि क्या मेरी 2013 की गवर्नमेंट क्या नैब की क्रिएटेड थी जैसे पीटीआई की क्रिएटेड है आज? यू टेल मी दैट। कैसे ये सवाल मैं उठा सकता हूं? और क्या मैं सुन लेना, देखिए, अगर मेरे पे ज्यादा से ज्यादा मेहर एक सेकंड, देखिए, अगर मेरे पे ज्यादा से ज्यादा इल्जाम लग सकता है तो वो ये लग सकता है कि मैंने, जब अब मेरी गवर्नमेंट थी, मैंने अपने कुछ पॉलिटिकल ओपोनेंट्स के साथ नैब का टू सर्टेन एक्सटेंट लॉ को चेंज ना करने का एक इल्जाम मेरे पर आता है। दिस इज राइट, बट मैं पूरी की पूरी ये आपका किस्सा शुरू होता है एहतसाब कमीशन सैफुर रहमान से। So let's not just मेरी सुन लेना, देखिए, तो मैं आई कैन नॉट, मैं देखे ना, मेरी बात सुने ना, देखें, मकसद ये है कि मैंने कब इसकी मैंने तौसीक की कि वो जो एहतसाब कमीशन था वो बड़ा अच्छा इकदाम था। मैं तो कह रहा हूँ गलत है। सर, आप बड़ी उलझा हो जाते हैं ना करके। आज भी चेंज होना चाहिए है ना। आप जैसा एक मंझाबाज, एक पढ़ा लिखा आदमी आके कहते हैं ये सब गलत था, मैं मानता हूँ, बट योर लीडरशिप इज स्टिल कमिटिंग द सेम ऐसा नहीं है सिंस। अभी भी वही प्रॉब्लम है। उसकी वर्स्ट और नेकेड फॉर्म और उसकी बदतरीन शक्ल आज मौजूद है नैब की, जिसकी वजह से इस हुकूमत को स्कम्प करना पड़ा है। इस हुकूमत को अपने पॉलिटिकल नैरेटिव से डाइवोर्स लेनी पड़ी है। इस हुकूमत को अपनी 2 साल की तकरीरों को पीछे जाकर फेंकना पड़ा है, और यह करना पड़ा है कि जब इसको मदर ऑफ ऑल एनआरओज कहा जाता है ना, इफ यू विल ड्रैग मी इनटू दिस कॉन्वर्सेशन, तो मैं फिर यहां पर आकर यह बात करूंगा कि इन्होंने क्या किया। नैब के साथ पूरे मुल्क के कारोबारों को बंद कर दिया, लोगों के प्राइवेट बिजनेसेस पर क्रिमिनल केसेस, एक क्रिमिनल प्रोसीड आज तक अलेज नहीं हुई। जो नैब का केस डाला, कोई एक रेफरेंस तो लाए, वो कहां है बेचारा अहद चीमा? उसके ऊपर आज तक एक करप्शन का केस है, उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टीज को झांका, उसकी आधी फैमिली, एक फैमिली मेंबर था, वो बेचारा मर गया। लोगों के 3-3 साल इस हुकूमत ने खाए। मेयर, व्हाट इज इट? हुकूमत ने, ये हम कम ऑन, ये वी लेट्स कॉल अ स्पेड। अगर सच बोलना है तो बोल देते हैं फिर। तो ये मलिक साहब जज्बाती हो रहे हैं। मलिका जवाब दे दें, फिर शैला बीबी आपके पास आ रही हूं। देखिए, जिस तरह ये मलिक साहब कह रहे हैं, लेट्स कॉल अ स्पेड, बिल्कुल सही कह रहे हैं। पहले तो आई टेक स्ट्रॉन्ग एक्सेप्शन टू द फैक्ट कि ये कह रहे हैं कि ये नैब की बनाई हुई हुकूमत है। भाई, आपके जो पार्टी के लीडर थे पाकिस्तान, आपके पाकिस्तान की आला अदालत ने नाअहल डिक्लेयर किया। एक ट्रायल हुआ जिसके थ्रू करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस के लिए वो और उनकी जो बेटी हैं वो दोनों कन्विक्ट हो चुके हैं। ठीक है, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि कॉलिंग अ स्पेड, आपकी पार्टी ने नैब लॉ का, जिसको अब काला कानून कहते हैं,
बदतरीन सियासी इंतकाम पीपल्स पार्टी से लिया आपने दौरे हुकूमत में। सैफुर रहमान को आपने बनाया ही इसलिए था कि पीपल्स पार्टी के ऊपर वो सियासी इंतकाम कर रहे हैं ना, आज भी हिस्ट्री लेकिन आज भी हिस्ट्री गवाही देगी कि जरदारी साहब जो आज इनके साथ बात करते हैं, इनके साथ बैठते हैं, कैसे उनके ऊपर जेल के अंदर इन्होंने टॉर्चर करवाया। निसार खोड़ो की प्रेस कॉन्फ्रेंस मेहर है ऑन रिकॉर्ड, शहीद मोहतरमा कहती थी कि नवाज शरीफ एक आमिर है। आप जमहूरियत की बात करते हैं, आपने तो नैब को सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल किया, हम नहीं करते। इसलिए मलिक साहब हमने नैब लॉ के अंदर क्लैरिफिकेशंस दी हैं, हमने इंश्योर किया है कि नैब लॉ के अंदर किसी के पब्लिक ऑफिस होल्डर, हमने इंश्योर किया है फॉर ऑल पब्लिक ऑफिस होल्डर्स, नॉट जस्ट ब्यूरोक्रेट्स, ऑल पब्लिक ऑफिस होल्डर्स। एसेंशियली परवेज खट्टक भी अभी ओके हैं, आजम खान भी सही हैं, आपके दीगर लोग नहीं कोई सही नहीं, अनलेस ये मटीरियली प्रॉफिटेड साबित हो सके और इन गुड फेथ बहुत कुछ पास हो सकता है। एंड लेट्स टॉक अबाउट दैट आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। आप सारे लॉयर्स हैं, आप सारे सियासत में हैं, बट आई नीड टू अंडरस्टैंड कि आप इन दो चीजों को अलग कैसे करें। इन गुड फेथ इंश्योर करना हर चीज के ऊपर एक ब्लैंकेट स्टेटमेंट, एंड एट द सेम टाइम ऑफ कोर्स ट्राइंग टू मेक श्योर कि एक ब्लैंकेट इम्यूनिटी ना सबको मिल जाए। आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। वापस आने का शुक्रिया। आपने सुना कि एक बड़ी जज्बाती और इमोशनल डिस्कशन हुई, और होनी भी चाहिए, क्योंकि मलिक अहमद खान साहब के कॉलीग्स, इनके जान पहचान वाले अच्छे लोग, इवन नॉट जस्ट इन हिज पार्टी, इवन अदरवाइज इवन अदर ब्यूरोक्रेट्स ही इज मेंशनिंग, वो एक तवील मुद्दत के लिए अरेस्ट किए जाते हैं, लोगों को हरासा किया जाता है, प्रोसिक्यूशन फिर भी कमज़ोर होती है, कुछ साबित नहीं कर पाती, लोग निकल आते हैं, और कोई ओनस नहीं होती नैब के ऊपर, जिसको वो एक सुप्रा कॉन्स्टिट्यूशन इंस्टीट्यूशन समझते हैं। मगर शैला बीबी, आई विल कम टू यू। आप लोगों के भी एतराज़ात तो रहे हैं, मगर मुझे बताइए कि फिर क्या स्क्रैच से शुरू करना चाहिए जिस तरह मलिक साहब कह रहे हैं, या इसी को सही करना चाहिए? देखें, मैं सिर्फ एक मिसाल दूंगी कि जो ये बिल्डिंग गिरी है आज कराची के अंदर, ये 10 या 12 13 साल पहले बनी, जब आप लोगों का तगड़ा ब्लू आइड ब्यूरोक्रेट बॉय मंजूर काका सिंध में जो है वो एटलाज होता था, बेनाम बादशाह था, एंड देन ही फ्लेड द कंट्री एंड ही लेफ्ट। तो फिर इस तरह के अगर इदारे बंद कर दें और सूबाई महकमे भी एंटी करप्शन के काम ना करें, सिंध की एंटी करप्शन तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके अपने ऊपर भी केसेस हैं, वो एक अपनी दास्तान है, तो फिर किस तरह आगे बढ़ा जाएगा? एक ब्लैंकेट इम्यूनिटी तो नहीं दी जा सकती हर एक को। अच्छा देखिए, पहली बात मैं थोड़ा सा एक बात कर लूँ। जरदारी साहब जो हैं वो 126 मेंबर्स के साथ 342 के ऐवान में थे, लेकिन इदारों को मजबूत करने के लिए 58 2B का खात्मा किया। हमारे मसाइल थे, हमारे साथ कोई दहशतगर्दों को दहशतगर्द कहने पे तैयार नहीं था, और हमारे साथ कोई सी पैक को नहीं सही समझते थे। आपने भी आके उसके खिलाफ जो बयानात दिए थे, आजकल उसको आप दुश्मन का नैरेटिव कहते हैं। तो मैं थोड़ा सा ये बता दूं कि हमने इदारों को मजबूत किया, हम जो थे वो कभी इदारों को हमने गलत नहीं कहा। दूसरी बात ये, आप कर रहे हैं, मैं उसे भी कर रही हूँ, आप कर रहे हैं इदारों को गैर मजबूत। आपने इलेक्शन कमीशन का क्या हाल किया, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी CCI का इजलास 1.25 साल में हुआ, नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल का नहीं हुआ। अब आपने कहा, देखिए करप्शन जो है ना पाकिस्तान के आइन में ये प्रोविंशियल मैटर है, और FIA जो है वो फेडरल मैटर्स के अलग केसेस को देखते हैं। एक मिनट मैंने जो पढ़ा है थोड़ा सा अपना मालूमात इन दोनों के सियासत। देखिए मैं बात पूरी कर लूँ, आपने इनको 2 मौके दिए, ये मेरा बड़ा शिकवा है, ठीक है। इसलिए मैं ये समझती हूँ कि नैब के लॉ की ज़रूरत नहीं थी। खुद KP ने अपना नैब का इदारा खत्म करके नया बनाया था, 85 करोड़ लगा के, वो भी ना इसलिए हंसी आ गई। वैसे अब जो दूसरी बात है वो तो आपके लातादाद रहे हैं सिंध में, आप लोगों ने आज पेशकश भी बिलावल ने कर दी है। देखिए 13 साल पहले मेरी गवर्नमेंट नहीं थी, जब ये गवर्नमेंट बनी तो 13 साल पहले मेरी गवर्नमेंट नहीं थी। मेरे लीडर्स को 11.5 साल 5 साल 8 साल रख के आपने सिर्फ उनको जिस्मानी तौर पे कमज़ोर किया है, साबित कुछ नहीं कर सके, इसलिए अब ये हटा दें। अपनों की बारी में कहते हैं कि उन पे इल्ज़ाम है, तो मेरे पे भी, हमारों पे तो आप 11.5 साल भी कोशिश में सही साबित कर सके। अभी 6 महीने रख के आपने 14.5 अरब से 1.5 करोड़ के रेफरेंस पे आए। अभी मैंने सुना है कि इक्वलाइज करने के लिए KP से 2 पकड़े जाएंगे,
ایکولائز کرنے کے لیے کے پی سے 2 پکڑے جائیں گے جیسے پنجاب سے 2 پکڑے گئے اور ان کو 80 پروڈکشن آرڈر دیے گئے 104 دن میں، پھر دوسروں کی باری آتے میں کا غلط، ان کے سب سے چھوٹے ریمانڈ ہوئے. تو یہ ایکولائز آپ کریں گے. لیکن اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے جو میں نے پڑھا ہے، یا آپ دونوں وکیل ہیں، میں نہیں ہوں، قانون داں نہیں ہوں، کہ یہ قانون جو ہے جو عمران صاحب استعمال کرتے ہیں سب کے لیے ایک برابر ہوتا ہے. قانون کوئی ایسا نہیں ہوتا جو ڈسکریمنیٹری ہو کہ اس کے لیے ہے اس کے لیے نہیں، اس کے لیے ہے اس کے لیے نہیں. تو میں نے جتنے قانون دانوں کی باتیں سنی اپنے ساتھ جو پروگرام میں ڈسکس کر رہے تھے انہوں نے کہا یہ کہ آئین کی 8ویں شق سے متصادم ہے. یہ میرے سوال کا ٹو دا پوائنٹ جواب میں چاہتی ہوں. آپ لوگ چاہتے ہیں 90 دن کا ریمانڈ 14 دن ہو جائے، آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ضمانتوں کے حوالے سے اختیار کیا جائے، نیب چیئرمین کے اختیارات محدود کیے جائیں، اریسٹ پروسیجر کو بلیک اینڈ وائٹ میں لے آؤٹ کیا جائے، یا آپ چاہتی ہیں سرے سے اڑا دو سارا اور پھر گفت و شنید کریں بیٹھ کے اور اجتماعی دانش حرکت میں آئے؟ ڈیموکریٹک چاہتے ہیں پارلیمنٹ میں لایا جائے، تمام پارٹیز انپٹ دیں. ٹھیک ہے، تمام پارٹیز انپٹ دیں. ملک صاحب آپ کا کوئی آپ کے اس کے اوپر کیا رد عمل ہے؟ پھر میں ملیکہ سے پوچھوں گی. دیکھیں میں چاہتا ہوں کہ یہ ان لائن ود ادر لاز آف دا کنٹری کوئی ایسا اکاؤنٹیبلٹی کا نظام ہو جو کانسٹیٹیوشن کی وائرس سے متصادم نہ ہو، باقی قوانین کی ضد نہ ہو، جس لاء کے اندر اتنی آربیٹریری پاورز نہ ہوں، جس لاء کے ڈریکونین ہونے کا سوال نہ ملک صاحب it's not actually just the law, it's also how the law is used, right? نہیں دیکھیں مہر، اس میں نارملی جو بات ہے، پہلے اگر آپ کسی ایک کنسٹرکٹڈ ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دیں گے جو کوڈیفائی کر دیں گے، اور اس کوڈیفائڈ لاء کے ساتھ آپ ایک ایسی ایک سپرا باڈی کریٹ کر دیں گے کہ جس کے اوپر کوئی کسی کورٹ کا بھی اختیار نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ اس میں بیسکلی کچھ رٹ جورسڈکشنز میں کورٹس نے اپنی جوڈیشل پاورز کو ایکسرسائز کیا ہے، کہیں اس لاء میں کوئی چیک نہیں ہے پرووائڈیڈ، وہ بالکل انبرائڈلڈ ہے کہ کبھی اس طرح کے لاء ایسے پیس آف لیجسلیشن سسٹین کر سکتے ہیں. بیسکلی دیکھیں اب 2 دہائیاں ہو گئی، اگر ہم آج بھی لیسن لرن نہیں کریں گے تو آپ اثر نو اس کے اوپر بات کرنے کو بیٹھنے کو تیار ہیں، یا جس طرح خواجہ آصف نے کہا آپ تو بات نہیں کریں؟ دیکھیں میں اس کے گول دائرے میں گھوم کر آج مجھے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پر پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ میں نہیں کر رہا ہوں، میں اس لاء کے خلاف ہوں، اس کی بنیاد کے خلاف ہوں. آپ کی جماعت کا کیا لاحہ عمل ہوگا؟ ڈو یو نو یا یو ڈونٹ نو؟ نہیں دیکھیں مہر، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اپنی جماعت کے اندر بھی اتنی ہی شدت سے آواز اٹھاؤں گا جتنی آپ کے سامنے کر رہا ہوں. چلیں آئی ہوپ بیٹر سینس پریویلز. ملیکہ صاحبہ اب یہ بتائیے گا کہ آپ لوگ اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنے کے اوپر سنجیدہ ہیں یا نہیں ہیں، یا ایسے حساس معاملے کے اوپر بھی ایک سولو فلائٹ لینی ہے؟ اور میں دکھانا چاہوں گی آپ کو کوئکلی، میرے پاس وقت کم ہے، پریزیڈنٹ آف پاکستان اپنے آپ کو جسٹیفائی کیسے قائزہ کیجئے. آرڈیننس فیکٹری بنا لی ہے، آرڈیننس فیکٹری اس وجہ سے بنی ہے، میں پارلیمنٹ سے پوچھ رہا ہوں، اچھا ہوا آپ نے سوال کر لیا کہ قانون کیوں نہیں پاس کر رہے؟ یہ ملک بغیر قانون کے چلے گا؟ آپ پوچھ رہے ہیں؟ میں پوچھ رہا ہوں، یہ قانون کے بغیر چلے گا ملک؟ قانون بناؤ. Why don't you work? Why are they fighting it out all the time? They're throwing the kitchen sink at each other. ٹھک آرڈیننس دیتے ہیں نا، اس سے ہماری جمہوریت کی صحت ہمیں پتہ لگتی ہے کہ کتنی افسوسناک کیفیت ہے پارلیمنٹ کی. Do you agree? I am saying it. They should come make laws یار. اب یہ آرڈیننسز آئے تو جلدی سے ڈیلیبریٹ کر کو ان کو قانون بناؤ یار. شو ٹو دا ورلڈ دیٹ یو آر دیئر ٹو میک لاز. What I am saying is اگر قانون نہیں بنائیں گے تو ملک بند کر دیں کیا؟ پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے قانون بنائے یار. بس میں لڑتے رہتے ہیں، قانون بنائے آرڈیننس کی ضرورت نہیں پڑے گی. سر حکومت کا کوئی بندہ آتا نہیں ہے، نہ اس کے اوپر بل پیش کیا جاتا ہے، تو کدھر سے قانون کی ہوا کیا؟ دونوں I am not blaming the opposition only. میں کہہ رہا ہوں دونوں مل کر قانون بنائے تو یہ آرڈیننسز رکیں گے. The president blames both the opposition and the treasury benches. مگر ملیکہ صاحب I blame you guys more، کیونکہ آپ پہ ذمہ داری ہے کہ آپ لوگ ہاؤس کو چلائیں، آپ پہ ذمہ داری ہے کہ ان کو گھوم کے پھرا کے پیار کر کے واپس لے کر آئیں کہ قانون سازی ہو سکے، not to make the parliament irrelevant. دیکھیے مہر، میں صدر کی بات سے ایگری کرتی ہوں، آنریبل صدر کی بات سے ایگری کرتی ہوں کہ قانون سازی ٹریجری اور اپوزیشن بینچز دونوں کی ذمہ داری ہے. دیکھیے ان سے صرف ایک ریکویسٹ ہے کہ ہر چیز کو
एहतसाब के बैनर के अंदर मत लेके आए, पार्लियामान को चलने दे, पार्लियामान को अवामी इश्यूज के ऊपर चलने दे, पार्लियामान में अवामी इश्यूज के ऊपर बात करें। हम इस ऑर्डिनेंस को देखिए, इस ऑर्डिनेंस की 8 मंथ्स की लाइफ है, हम इस ऑर्डिनेंस को पार्लियामेंट के अंदर लेकर हम भी घरों में रहते हैं, घर का जो वालिद होता है, जो बड़ा होता है, वालिद हो, ससुर हो, सास हो, जो भी हो, घर का एक बुजुर्ग होता है। इस ऐवान का बुजुर्ग है आपका वजीर आजम, अगर वही किसी से हाथ ना मिलाना चाहे, लोगों से दुखी रहे, उनको गालियां दे, उनसे दो हाथ करे, तो कोई आके बैठेगा? जी, बुजुर्ग को पहले दिन से इज्जत ना दें तो फिर जरा मुश्किल हो जाता है उनकी बात कर लो बात फिर। ठीक है जनाब, इसी नोट के ऊपर आज इख्तिताम करते हैं। पता शैला बीबी और मलिक साहब जो हैं इसके ऊपर जरूर कमेंट करना चाहेंगे, मगर मेरा वक्त खत्म हो गया है। आप दुआओं में याद रखिएगा। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।